आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन। अगर आपको हमारी ये एपिसोड अच्छी लगे तो हमारे चैनल ड्रामा हब को सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें, ताकि हर नई आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे और आप ड्रामा को वॉच करते रहें। माँ बेगम जो होती है वो अपने कदमों में हया की हुई करतूतों को एक एक करके गिराना शुरू कर देती है, क्योंकि माँ बेगम को सारी करतूतों का पता चल चुका होता है। जो भी हया ने मीरब और मुर्सम खान के खिलाफ काम वाली बंगाली बाजी से तावीज़ करवाए होते हैं। मीरा हया जो होती है वो सर झुकाए खड़ी माँ बेगम के सामने खड़ी होती है, क्योंकि उसकी करतूतों का पोल खुल चुका होता है। दूसरी तरफ मीरब को हॉस्पिटल में लेकर आया जाता है, क्योंकि वो पिछली एपिसोड में उसके काफ़ी गहरी चोट आई होती है और वो सीढ़ियों से गिर जाती है और उसको वेंटिलेटर पर लेटा कर हॉस्पिटल लाया जाता है, ताकि उसको ट्रीटमेंट जारी किया जा सके ट्रीटमेंट किया जा सके और उसकी तबीयत में बेहतरी लाई जा सके और उसको जल्द से जल्द ठीक किया जा सके। माँ बेगम का सबसे ज़्यादा खदशा ये होता है कि उसके बच्चा होने वाला होता है, लेकिन माँ बेगम को उसका असल हकीकत नहीं पता होती कि ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि माँ बेगम को उस असल हकीकत का अगर पता हो तो वो कभी भी ऐसा ना होने दे। माँ बेगम उसका बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद होती है मीरब का, अगर उसे कुछ होगा तो उसके बच्चे को भी नुकसान होगा, लेकिन माँ बेगम असल हकीकत से आशना नहीं थी। मीरब को जैसे ही हॉस्पिटल में लाया जाता है, डॉक्टर उसके आगे पीछे घूमने लगते हैं। दूसरी तरफ हया की गाड़ी जो होती है गांव वाले घर की तरफ रवां दवां होती है, क्योंकि वो माँ बेगम की पिटाई से बचना चाहती हैं और उनसे दूर रहना चाहती हैं। माँ बेगम और मुर्सम खान दोनों हॉस्पिटल में मौजूद होते हैं, क्योंकि उनका हॉस्पिटल में पहुंचना बहुत ज़रूरी होता है। वो इसलिए कि मीरब को हॉस्पिटल लाया जाता है और जैसे ही मीरब को हॉस्पिटल लाया जाता है तो इन दोनों का वहाँ पे होना भी बहुत ज़रूरी है। माँ बेगम कहती मैं मुर्सम क्या मुंह दिखाऊंगी, अगर मीरब को कुछ हो गया तो मैं कौन सा मुंह दिखाऊंगी, मैं कोई भी मुंह नहीं दिखा पाऊंगी, इसलिए मीरब को हर सूरत ठीक होना होगा और उसे कुछ भी नहीं होना चाहिए। या जो होती है वो रो रही होती है और अपने किए पर शर्मिंदा हो रही होती है। अब क्या फ़ायदा जब चिड़ियाँ चुग गई खेत, अब कोई भी हया भी फ़ायदा। हया ने मुर्सम खान को हासिल करने के लिए हर हद पार कर दी होती है, ठीक है। वो तवीज़ वाली के पास भी जाती है और वो हर मुमकिन और नाकाम कोशिश करती है जिससे मुर्सम खान को हासिल किया जा सके, लेकिन बदकिस्मती उसकी ये होती है कि मुर्सम खान उसके पल्ले नहीं पड़ता और ना ही उसके हाथ आता है, ठीक है। वो तो मीरब का होता है और उसी का होकर रहता है और उसके तावीज़ात पहले तो असर करते हैं, लेकिन बाद में उनका कोई रिजल्ट नहीं आता, ना ही वो असर करते हैं। तीसरी तरफ आप देख सकते हैं कि वो डॉक्टर का इंतज़ार कर रहे होते हैं, मुर्सम खान, माँ बेगम और मरियम। डॉक्टर आती है और आकर उनको कहती है कि अभी मीरा बीबी की हालत ख़तरे में है, ठीक है, आप उनके लिए ये मेडिसन लेकर आएँ। वो मेडिसन का लिख कर उनको वाउचर देती है और वहाँ से चली जाती है और वहाँ जाकर उनको बता देती है कि अभी उनकी हालत और सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़तरे में है, आप उनसे अभी मुलाकात नहीं कर सकते और ना ही मिल सकते हैं। आप यहाँ पे खड़े हो और जो दवाइयाँ मैंने लिख के दी हैं वो दवाइयाँ लेकर आएँ, ठीक है। मुर्सम खान कहता है मैं अभी लेकर आता हूँ। मुर्सम खान दवाइयाँ लेने के लिए बाहर बाज़ार चला जाता है और डॉक्टर से मीरब के बारे में पूछता है कि अब उसकी तबीयत कैसी है। दूसरी तरफ हया जो होती है फ़ीना को अपने साथ गाड़ी में बिठाया होता है और गांव वाले मकान की तरफ रवां दवां होती है, क्योंकि उसे पता चल चुका होता है कि माँ बेगम के हाथ अगर लग गई तो मेरी क़यामत आ जाएगी, शामत उनसे ऐसी आएगी मेरी कि मैं सारी ज़िंदगी याद रखूँगी। इसलिए बेहतर है कि मैं पहले वहाँ से निकलने की कोशिश करूँ और यहाँ से मैं भाग जाऊँ और गाँव पहुँच जाऊँ, ताकि माँ बेगम की नज़रों में आने से बच जाऊँ और यहाँ से मैं दूर निकल जाऊँ, ठीक है। लेकिन आखिरकार उसे पहुँचना तो है। हया बीबी की गाड़ी जो होती है वो खेतों में से गुजरती हुई गांव की तरफ रवां दवां होती है, क्योंकि उनका एक मकान गांव में भी होता है जहाँ के वो पिछली एपिसोड में मुर्सम खान के साथ उसका ख्याल रखने गई थी। माँ बेगम डॉक्टर से पूछती है, डॉक्टर आकर बताती है माँ बेगम को कि अब उनकी तबीयत कदरे बेहतर है, आप उनसे अभी लेकिन मिल नहीं सकते, ठीक है। उनकी तबीयत तो बेहतर है। माँ बेगम को पूछती है कि उनके बच्चे का क्या बना, वो कहती वो तो प्रेग्नेंट है ही नहीं थी, ठीक है, आपको किसी ने मिस गाइड किया और गलत गाइड किया। हया की गाड़ी जो होती है अभी भी खेतों में शराब रही होती है, कभी इधर कभी उधर, ठीक। हया बहुत ज़्यादा परेशान होती है कि अब इस क्या मसले का क्या हाल है और क्या होगा। डॉक्टर जो होती है माँ बेगम को तसल्ली बख्श रिपोर्ट दिखाती है कि ये उनकी प्रेगनेंसी रिपोर्ट है जो कि नेगेटिव आई है, तो इसलिए आप उनसे अभी कोई उम्मीद मत रखें, ठीक है। आप यही उम्मीद रखें कि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाएं, ताकि आपको भी हौसला हो और आपके ख़ानदान वालों को भी। अभी उनसे दूसरी कोई भी किसी भी किस्म की तवक्को ना रखें और ना ही वो ये तवक्को आपको दे सकती हैं अभी, क्योंकि उनके चोट आई है और बाद में जब वो ठीक हो जाएंगी तो फिर आप उनसे उम्मीद कर सकते हैं। मुर्सम खान जो होता है वो लेडी डॉक्टर को कहता है चले ठीक है आप जाएं, मैं करता हूँ बात। माँ बेगम को जब ये बात सुनती है तो एक धक से रह जाती है, उनके पाँव तले ज़मीन निकल जाती है और वो मुर्सम खान से पूछना चाहती है कि मुर्सम अगर मीरे को कुछ हो गया तो मैं क्या जवाब दूंगी।
تو سارے لوگ گھر آ جاتے ہیں، مرسم خان گھر میں کھڑا ہوتا ہے، میرب بیٹھی ہوتی ہے، مریم کھڑی ہوتی ہے، ماں بیگم بھی بیٹھی ہوتی ہے۔ ماں بیگم مرسم خان سے پوچھتی ہے کہ اب اس کا کیا کرنا ہے، کیا حال ہے۔ مرسم خان جو ہوتا ہے وہ جواب دینے کے لیے بےتاب ہوتا ہے۔ ڈاکٹر کو مرسم خان الوداع کہتا ہے کہ آپ چلی جائیں، میں ٹھیک ہے، میں کرتا ہوں جو آپ کہتے ہیں، میں انشاءاللہ کر دیتا ہوں، آپ جائیں۔ ماں بیگم جو ہوتی ہے وہ مرسم خان سے سوالیہ نظروں سے مرسم خان کی طرف دیکھتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ مرسم خان جواب دو، لیکن مرسم خان کو ساری حقیقت کا پتہ ہوتا ہے۔ میرب نے ساری حقیقت مرسم خان کے سامنے رکھی ہوتی ہے کہ یہ بات ہے۔ مرسم خان جو ہوتا ہے وہ ماں بیگم کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن ماں بیگم کی دکھیاڑی اکھیاں اور آنسو بھری اکھیاں اس سے پوچھتی ہیں کہ مرسم خان بتاؤ مجھے اس چیز کا جواب دو، لیکن مرسم خان اسے کیا جواب دے اس چیز کا، وہ تو خود اس بات کو چھپانا چاہتا ہے، لیکن وہ کیسے چھپائے جب کہ بات عیاں ہو چکی ہے۔ ماں بیگم جو ہوتی ہے وہ مرسم خان کو کہتی کہ بتاؤ۔ مرسم خان نظریں چرا رہا ہوتا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر جا رہا ہوتا ہے۔ ڈاکٹر وہاں سے نکل آتی ہے، ان کو اس کے ہاتھ میں واؤچر اور ان کے جو میڈیکل رپورٹس ہوتی ہیں انہیں دے دیتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ کی مریض کی رپورٹس ہیں، آپ چلے جائیں۔ اب وہ گھر آ جاتے ہیں تو مرسم خان اس سے بات کر رہا ہوتا ہے اور اس کے پاس بیٹھا ہوتا ہے اور اسے کہہ رہا ہوتا ہے کہ اب کیا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ یا میرب جو ہوتی ہے وہ بیٹھی ہوتی ہے، وہ دونوں ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں۔ ماں بیگم جب گھر آتی ہے پہلے تو خوش ہوتی ہے، لیکن بعد میں اسے غصہ آ جاتا ہے۔ جب انہیں غصہ آتا ہے تو وہ بہت پریشان ہوتی ہیں۔ اب ڈاکٹر جو ہوتی ہے وہ بتا رہی ہوتی ہے کہ آپ نے ان کا کیا کیا خیال رکھنا ہے اور کن کن باتوں سے ان کو پرہیز کروانا ہے۔ میرب جو ہوتی ہے وہ سارے گھر والوں کے سامنے بیٹھی ہوتی ہے اور چپ چاپ ہوتی ہے، کیونکہ تازہ تازہ زخموں سے اسے نجات ملی ہوتی ہے اور وہ تازی تازی ٹھیک ہو کر گھر آئی ہوتی ہے، لیکن سارے گھر والے اسے طنزیہ نظروں سے دیکھتے ہیں اور اسے باتیں سنانے کی کوشش میں کرنے لگتے ہیں، لیکن ایسا ہونے نہیں دینے مرسم خان ایسا ہونے نہیں دیتا اور نہ ہی وہ ایسا ہونا چاہتا تھا، لیکن میرب کیا کرے، وہ مجبور ہے، اس کی جو بات ماننی پڑی تھی اس کو، ٹھیک ہے۔ مرسم خان جو ہوتا ہے وہ دانتوں میں زبان کو لیے ہوتا ہے اور اس مسئلے کا حل نکالنے میں مصروف ہوتا ہے کہ میں اس مسئلے کا کیا حل نکالوں، لیکن اسے کیا پتا کہ ماں بیگم جو ہے وہ اس سے اتنی سخت ناراض ہے۔ دوسری طرف ماں بیگم کہتی ہے کہ اسے کراچی بھیج دو۔ میرب کہتی ہے کہ اگر میں چلی جاؤں تو تمہارا کیا خیال ہے، میں واپس نہیں آؤں گی، میں واپس بھی آؤں گی اور تمہارے ساتھ رہوں گی، کیونکہ اب میں تمہاری امانت ہوں اور تمہیں کے ساتھ رہوں گی۔ مرسم خان کہتا ہے کہ تم اگر واپس نہ بھی آنا چاہو تو میں تب بھی تمہیں لے کر آؤں گا، ٹھیک ہے، میرا تمہارے بغیر کوئی گزارا نہیں ہے، تم ہی میری آخری حد ہو اور میں تمہارے پاس ہی رہنا چاہتا ہوں۔ مرسم خان اس سے رومانٹک سی ہو کر باتیں کرنے لگتا ہے تو وہ بھی مرسم خان سے باتیں کرتی ہے۔ جب مرسم خان حال میں کھڑا ہوتا ہے تو ماں بیگم کہتی ہے اسے ماحول بدلے گا تو یہ بھی بدل جائے گی، اس لیے اسے کراچی بھیج دو۔ مرسم خان اس ماں بیگم کی تجویز پہ عمل کرتا ہے اور اسے کراچی بھیجنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ کراچی اس لیے بھیجتا ہے تاکہ وہ اس کا ماحول بدلے اور وہ خود بخود بھی بدل جائے۔ پہلے تو مرسم خان جب وہ گھر آتی ہے تو مرسم خان اس کو کھیر اور سوپ پلاتا ہے، سوپ پلانے کی کوشش کرتا ہے کیونکہ اس کے ابھی زخم گئے ہوتے ہیں اور وہ زخم گئے نہیں ہوتے، اس لیے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق مرسم خان اسے سوپ پلانے کی کوشش کرتا ہے کہ تم سوپ پی لو اور تمہاری صحت اور تندرستی ہو جائے۔ میرب جو ہوتی ہے پہلے تو نظریں نیچی رکھی ہوتی ہے اور سوپ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے کہ میں اس کا گھونٹ بھروں یا نہ بھروں، لیکن آخر کار بھرنا پڑتا ہے۔ مرسم خان ماں بیگم کے پاس آتا ہے اور ماں بیگم کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن ماں بیگم کوئی بھی بات سمجھنا نہیں چاہتی کیونکہ اسے ساری حقیقت کا پتہ چل چکا ہوتا ہے۔ ماں بیگم اپنے پوتے کے کپڑے اپنے ہاتھ میں اٹھائے رکھتی ہے اور اسے بعد میں پھینک دیتی ہے۔ ماں بیگم مرسم خان کو سمجھا رہی ہوتی ہے کہ میں خان تمہیں ابھی بھی کہہ رہی ہوں، سمجھ جاؤ ان سب باتوں کو۔ مرسم خان اب کیا کرے کیونکہ اسے اب اس سے عشق ہو گیا ہے، وہ اسے چھوڑنا نہیں چاہتا، کسی بھی قیمت پر اسے حاصل کرنا چاہتا ہے، حاصل تو وہ پہلے ہی ہے، کسی بھی قیمت پر اسے چھوڑنا نہیں چاہتا کیونکہ ماں بیگم تجویز دیتی ہے۔ مرسم خان ماں بیگم کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے دلاسا دیتا ہے، لیکن ماں بیگم اسی ہاتھ کو اٹھا کر پھینک دیتی ہے، کہتی مجھے ایسے جھوٹے دلاسے نہ دو خان، میں تمہیں بات سمجھا رہی ہوں۔ ماں بیگم اس کو کہتی ہے کہ مرسم خان اگر وہ میرب تمہیں شوہر کا درجہ نہیں دیتی تو یہ میں تمہیں حکم دیتی ہوں کہ تم اسے چھوڑ دو، تم اسے مت رکھو، اگر تمہیں شوہر کا درجہ نہیں دیتی اور نہ ہی تمہیں شوہر مانتی ہے تو اسے چھوڑ دو، یہ میں تمہیں کہتی ہوں کیونکہ تمہارے لیے یہی اب اچھا ہے۔ لیکن ماں بیگم کی یہ بات سنتے ہی مرسم خان ایک دگ سے رہ گیا کیونکہ یہ کام مرسم خان کے پورا کرنے والا نہیں ہے اور نہ ہی مرسم خان اس کام کو کسی بھی صورت پورا کرے گا کیونکہ وہ اس کے لیے تو اس نے یہ کام کیا ہی نہیں تھا، نہ ہی اسے پورا کرنا چاہتا ہے۔ یہ کام مرسم خان کے لیے قیامت سے بھی زیادہ خطرناک ہے، اس لیے مرسم خان یہ کام نہیں کر سکتا اور نہ ہی چھوڑ سکتا ہے میرب کو۔ میرب جو ہوتی ہے مرسم خان کے شکنجے میں ہوتی ہے اور اسے چھوڑنا نہیں چاہتی۔
माँ बेगम समझाने की तो खूब कोशिश करती है, लेकिन खान अब समझ